शादी के बारे में सवाल किया है जैन साहब ने कि जी किस उम्र में करनी चाहिए, क्या पैसा और एजुकेशन जरूरत है उसके लिए, और पेरेंट्स को कैसे कन्विंस। यार क्यों तुम लोगों ने सिस्टम के अंदर मेरे पर फतवे लगवाने हैं भाई। शादी के बारे में जो रिवायत तो ये कहती है कि जब उसकी इस्तात हो जाए दीन के मुताबिक, जब वो बालिग हो जाए और आकिल हो जाए। हमारे उर्फ में और हमारे कस्टम्स के अंदर कुछ इसको 18 साल कहते होंगे, कुछ इसको 28 साल कहते हैं। अच्छा, उसके पीछे उनकी हिकमत ये है कि भाई पैसा होगा तो घर वाली भी चला लेगा, घर वाले भी चला लेंगे, और एजुकेशन होगी तो एजुकेशन पूरी होगी तो जॉब मिलेगी या बिजनेस करेगा। हमारे माशरे का उर्फ ये बन चुका हुआ है कि भाई शादी का ताल्लुक ना पैसे के साथ है और एजुकेशन से मुराद बड़ा डिफरेंट है। एक मियाँ बीवी को एक अच्छी जिंदगी गुजारने के लिए कौन सी एजुकेशन चाहिए, वो एक अलग कोर्स होना चाहिए। मैरिज मैटर्स का एक कोर्स होना चाहिए जिसमें हम बताएंगे जी शादी निभाने का नाम, कॉम्प्रोमाइजेस का नाम है और समझने का नाम है, और किसी को अपना बनाने का नाम है और किसी का बनने का। तो इसके अंदर एक हुस्न होता है जो पहले सालों में होता है, फिर इसमें टेंशन होती है, फिर इसके अंदर एक ऐसा हुस्न है जो 4-5 सालों बाद बिल्ड होता है। फिर मियाँ बीवी, अल्लाह ने दुनिया बनाई ना तो अल्लाह ने जन्नत जब बनाई तो क्या कहा, या आदम उसको नंता बजाओ जो जन्नत। तो जन्नत और ये दुनिया और ये जिंदगी और ये सिलसिला हयात जो है मियाँ बीवी की कहानी है असल। तो इससे अच्छी तो कोई चीज हो नहीं सकती। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अम्मा हव्वा दी जन्नत के अंदर। दुनिया के अंदर भी इंसान अधूरा है, कामिल नहीं हो सकता शादी के बगैर, बेगम के बगैर। लेकिन उसके कुछ पार्ट्स हैं, उसके पोर्शंस, वो लाइफ किस तरह बिल्ड करते हैं, तो तब वो 4-5-6 सालों के अंदर आके वो एक स्पिरिचुअल मैरिज बन जाती है। शुरू में स्पिरिचुअलिटी होती है, फिर उसमें एक ऐसी चीजें आती हैं जहाँ हस्बैंड और वाइफ कुर्बानियों का नाम बनता है। इस सब के अंदर ना पैसे का रोल प्ले होना हो जरूरी है, मैं इसको उठा के नहीं फेंक रहा। एजुकेशन भी बहुत जरूरी है, वसाइल भी बहुत जरूरी है, फैमिलीज भी बहुत जरूरी है, ससुराल और महका, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। मैं इनको इग्नोर नहीं कर सकता हूँ कि मैं महज सिर्फ हवाइयां मारने वाला आदमी नहीं, तवक्कुल भी है मगर दूसरी चीजें भी हैं। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि आप शादियां करते हो इस वजह से क्योंकि ज़्यादा हस्बिन व माल, आप माल भी देखते हो, अगले का हस्बन नसब भी देखते हो, ज़्यादा जमाल, आप जमाल भी देखते हो, खूबसूरती भी देखते हो, मगर ज्यादा तुम में से बेहतर हुआ है जो दीन देखे उसका। अब बेहतर यह कि वो तीन भी गाड़ी से बाहर नहीं है, वो पैसेंजर सीट के ऊपर अगर दीन रखा है तो पीछे वो भी 3 चीजें हैं, हसब भी देखें, माल भी देखें और खूबसूरती भी देखें, क्योंकि इंसान की रगबत के लिए महज दीन के साथ साथ ये चीजें भी इंपॉर्टेंट है। लेकिन मसला यहाँ पर यह है कि क्या उसके लिए आमदनी चाहिए या नहीं? हाँ, डेफिनेटली चाहिए। और क्या उसके लिए इल्म चाहिए या नहीं? मतलब इससे मुराद दुनियावी डिग्री नहीं है। दुनियावी डिग्री के मैथमेटिक्स के अंदर अपना मास्टर्स करने से एक अच्छा इंसान कैसे बनेगा ये कैसे पता चलेगा? इंसान फिजिक्स की डिग्री के साथ एक इंसान एक मॉरली हाई बंदा बन जाएगा, ये इससे क्या ताल्लुक? इससे इसका क्या ताल्लुक? हाँ, वो फिजिक्स जब अप्लाई करके लोगों की हेल्प करी होगी तब उसका फायदा है ना। इसी तरीके से दुनिया की डिग्री के साथ मोरालिटी के ताल्लुक नहीं है, मोरालिटी और अखलाकियात का मोरालिटी का भी ताल्लुक बन जाता है इस तरीके से। उस फील्ड के अंदर कहीं पर भी पढ़ा होगा अखलाकियात तो होंगी, ऐसी बात नहीं, एथिक्स नहीं होता हर जगह। लेकिन पहली चीज जो उसके लिए आपको चाहिए होती है ना, वो है कि तरबियत। आप अपनी तरबियत देखें और जिससे आप शादी करना चाहते हैं उसकी तरबियत देखें। और अगर उसके अंदर आप कहीं हैं और उसका माइंड कहीं और है तो मसाइल खड़े होंगे। तो आज जहां आप हैं, अच्छा भी एक सवाल खत्म नहीं हुआ, ये जैन खान साहब ने जो ना फिर कह दिया बिफोर मैरिज रिलेशनशिप इज राइट और नॉट। बेटा तू अपने मतलब के फतवे निकलवा ले हमसे, हैं पॉइंट पे नहीं आ रहा यहाँ पर। पहली बात तो ये है कि तरबियत की बेसिस के ऊपर शादी की जाती है। जब आपकी तरबियत ही नहीं हुई इस टाइम पर और क्या आप उस माहौल के अंदर चल सकें तो आप वहां की वाले से शादी नहीं कर सकेंगे, और जब उसकी तरबियत नहीं है तो वो आपके साथ नहीं चल सकेंगे। तरबियत का आपस में मुआवजना बहुत जरूरी है, और उस तरबियत के अंदर अगर ये चीज है और माशरे का और बन चुका हुआ है कि नहीं भाई आपको पैसा भी देखना है, ऑब्वियस ही बात है। लेकिन रिस्क का जो ताल्लुक है ना, रिस्क का ताल्लुक वो आसमान से, अल्लाह खिला देता है हर किसी को, कोई भूखा नहीं मरता। वरना दुनिया के अंदर इनके मुताबिक तो सबसे पिटा हुआ मौलवी होता है, लेकिन आपको मौलवी कभी भूख से मरता हुआ नहीं दिखेगा। अब इस पे दूसरा नैरेटिव वो भी आ सकता है जी क्योंकि उसने हलवे मांडे खाने होते हैं, नाउजुबिल्लाह, ऐसी बात नहीं है, सब्र कर लेता है इंसान। और लेकिन अपना काम करें और कम से कम आप खितबा दें, आप उससे जो है वो मंगनी का जो भी खितबा, जो अरबी में अल्फाज है, जो बात पक्की करने के प्रोसेस को रखें, और जैसे जैसे आपके साथ वो डेवलपमेंट होती जाएगी आप उसके अंदर हमारे पूरे माशरे का मसला है असल में। ये मैं अगर सुना भी दूंगा यहाँ पे तो मसाइल खड़े हो जाएंगे। यहाँ हक तो यही है कि भाई जब वो काबिल हो चुके हो ना आप एक कर दें। जो माशरा ही था ना तो वो माशरा ही उस वक्त शादी कराता था जब वो रेडी हो जाते थे ना। माशरा ही ऐसा नहीं है तो फिर इसमें इंडिविजुअल आदमी का तकवा और फतवे दोनों में के लिहाज से हम वेरी करेगी ये चीज, और उसके अंदर फाइट आपको बहुत करना पड़ेगा हमारे माशरे के अंदर अगर आप यंग एज में शादी करेंगे, क्योंकि आपको फिर बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी और बहुत टेंशन आएंगी और लोगों के लिहाज से। और अगर ईमान तकवा है तो हम इतनी प्रॉमिसरी मैरिजेस जानते हैं जो 17-18 साल की उम्र में बच्चों ने की, बालिग होने के बाद जब उन्होंने की, खुशहाल वो रह रहे हैं माशाल्लाह से, कोई मसले की बात नहीं। क्योंकि रिज़्क़ और ये डिग्रियां और इन एजुकेशनों के ताल्लुक से जो ना घर नहीं चलते, घर चलते हैं तरबियतों के, सब्र पर, हौसले पर, हिम्मत। और ये चीज भी आप रखें कि ये चीज भी जरूरी है, जैसे आपको पैसे की फरामी हो, आसानी हो, घर वालों से बात करें भाई, माइंड बनाएं। और तब्दीली भी ऐसी आएगी ना जब बच्चे कहना शुरू हो जाएंगे। लेकिन हमारे यहाँ तरीका होता है ये क्या कि हम अगले को डाउन कर देते हैं, यार कैसा बेशरम आदमी अपनी शादी की बात खुद कर रहा है। नो, ये तो अपना ईमान बचाने वाली बात है, और इस माशरे में अपना ईमान बचाने के लिए अगर बच्चों शादी करना चाहते हैं तो आप उसकी हिम्मत को दाद दें कि वो अपना ईमान बचाने के लिए आपके पास आया, वो अपने जो है वो मस्तियां नहीं करने आया आपके पास, वो अपनी जिंदगी बचाना चाहता है जिना से, इसलिए वो आपके पास निकाह की बात करने आया है। तो हर सिस्टम अगर सही हो ना तो हमारे माशरे की सोच बदल जाए, हमारे बच्चों को इतना सफर ना करना। बहरहाल अल्लाह ताला जो लोग मेहनत कर रहे हैं, जिहाद कर रहे हैं, अपने आप से रोके हुए हैं, अल्लाह आपके जल्दी रिश्ते कराए। अल्लाह बेटियों वालों को इतनी हिम्मत दे के वो ऐसे बच्चों को अपनी बेटियां दें
جو لگے ہوئے ہیں, جو پازیٹیو سوچ کے نیک بچے ہیں, مگر صرف یہ نیکی اور پازیٹیوٹی کے ساتھ ساتھ اس کا دماغی سیٹ اپ, اس کی ایکسپیکٹیشن, اس کے اندر کمپرومائز اور اس کے اندر ڈھلنے والی سوچ دونوں میں جتنی زیادہ ہوگی, جتنا زیادہ تربیت ہے نا, ساری معاشرے کی تربیت ٹھیک ہو, سارے مسئلے ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. باقی اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے, خوش رکھے, عافیت میں رکھے. کئی سنی بات میں جو غلطی تھی وہ ساری میری تھی, جو حق بیان کیا وہ کل بھی اللہ کے لوگوں کا تھا, اللہ کا تھا, قوم کا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو حفظ و امان میں رکھے اور اللہ تعالیٰ اس وبا کو ہم پہ ختم کرے اور رمضان کو ہمارے لیے آسان بنائے. بڑی دکھ کی بات ہے کہ اس طریقے سے تراویحیں اور اس طریقے سے شاید معمولات نہیں ہو سکیں گے. باقی علماء بیٹھے ہیں, بات چیت کر رہے ہیں, ان کو اسٹڈی کرتے رہیں, دیکھتے رہیں حکومت کا, علماء کا کیا اس پہ موقف ہے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں پہ رحم کرے جی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاؤ ٹو ڈیل وتھ فیملی اینڈ پیئر پریشر. نمبر 1, پریشر لینا ہی بند کر دیں. اوپر سے احساس دلاتے رہیں کہ یو آر ویری, آئی لو یو آل, میں سب کو پسند کرتا ہوں, میں سب پہ جان چھڑک. 5 منٹ جی, اچھا جی دیکھ لیں 3 سوال انٹرویو چلیں. اندر سے نہیں لیتا آدمی. پریشر کیسے انسان کا کم ہوگا؟ جب اس کی ویلیو کم ہوگی مائنڈ کے اندر کہ بھائی اس کو میں نے عزت دی ہے, اس کی بات سے میرا دل ہلتا ہے, میرا کلیجہ ہلتا ہے, میرا جگر ہلتا ہے, میں موو ہوتا ہوں ان کی بات سے. پریشر اسی کا نام ہے نا, یار ان کو بری نہ لگے, ان کو بری نہ لگے, ان کو بری نہ لگے. باقی اور کسی کا نہیں. جس طرح کسی اور کا پریشر نہیں ہوتا نا, ویسے ان کا بھی پریشر ڈاؤن کرتے. بھائی اگر میں ایک صحیح کام کرنے کی کوشش کر رہا ہوں یا ایک میں ایکسپیریمنٹ بھی کر رہا ہوں اور اس میں غلطی بھی کر رہا ہوں, اور اس میں اگر آپ میرے پہ توپے لے کے بیٹھیں گے, ایک غلطی ہوگی نہیں چھوڑیں گے, تو اللہ تو 99 غلطیوں کے بعد بھی معاف کرنے والا ہوتا ہے. تو یہ مزاج ہمارا کیوں نہیں ہے کہ بچوں کو کرنے دیں ایکسپیریمنٹ واٹس ایور. میں لوگوں کو کہتا ہوں نا, بھائی کیا ہو جائے گا اگر برباد بھی ہو جائے گی؟ برباد نہیں ہوئے تو آباد کیا خاک کرے گا زندگی کو؟ جو برباد نہیں ہوئے وہ آباد کیا کریں گے زندگی کو؟ لینے دیں ایکسپیریمنٹ اس کو. اللہ نہیں ہے سنبھالنے کے لیے, اور اگر گر گر کے نہیں بھی سنبھل رہا, آ جائیں گے وہاں پر. کوچز کا کام کیا ہوتا ہے, اس کو آگے ہلکا سا ٹیپ اپ کر کے کہنا کہ بیٹا لائن اپ یور سیلف, میرے بھائی میری بہن لائن اپ یور سیلف, یہاں تھوڑا زیادہ ہو. لیکن اگر ہم اس کو بالکل ہی الاسٹیسٹی نہیں دیں گے ایکسپیریمنٹ کرنے کی, تو وہ زندگی کے اندر پھر وہ لکیر کا فقیر نہیں بن جائے گا. کوئی اجتہاد نہیں, کوئی اجتہاد ہی نہیں کر سکتا وہ, کوئی فکر ہی نہیں ہونی اس کے اندر, کوئی ڈیپتھ ہی نہیں اس کے اندر. تو پریشر لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور دوسری بات یہ, جو جن لوگوں کی پریزنس سے تجھے چوک ہونا فیل ہو رہا ہے, میرے بھائی, میرے دوست, میری بہن, ان کے ساتھ کر کے آ رہے ہیں آپ. المرء مع دین خلیل, المرء علی دین خلیل, بندہ اپنے برابر والے کے مذہب پہ ہوتا ہے. ایسے لوگوں کے ارد گرد کیوں بیٹھ رہے ہو جو پریشرائز کر رہے ہیں آپ؟ لیکن اگر رشتہ دار ہیں اور فیملی ہے تو پھر آپ اپنا تعلق رکھیں, حساب کتاب رکھیں. جب وہ بات بھی کر رہے ہوں, بیٹھیں, دل کا کان بند کر لیں تھوڑی دیر کے. اور یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اس سفر کی, میں اپنے قوم کے بچوں کو, لڑکوں کو, جوانوں کو, بہنوں کو, بھائیوں کو, بھائی یہ بات آپ اپنے کلیجے میں ڈال لیں. میں صدیوں سے پڑھا رہا ہوں سب کو, یہ زندگی ہے, یہ ہونا ہے سب کے ساتھ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی کامل ترین مخلوق, اتنی اعلیٰ, اجمل الخلقی, اعظم الخلقی, عالم الخلقی, اکمل الخلقی, اشرف الخلقی, انور الخلقی جیسی مخلوق کے ساتھ بھی دیکھیں انہوں نے کیسے گندے رویے رکھے. This is a part of the game. Learn to adjust with that. گھبراتا ہے انسان, جیت مگر آپ کی ہوگی اگر آپ سسٹین کر گئے. Can we adopt dawah as a job? Dawah is not a job. Dawah is the responsibility of every human being. But when people are not doing it, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, تو پھر کچھ خاص لوگوں کو اس کو ایز اے پروفیشن لینا پڑ گیا. سارے لوگ کام کر رہے ہوتے تو ہم لوگ بھی کام کر رہے ہوتے. ہاں, جو فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين, کہ جو ایک ایلیمنٹ ہے کہ ایک بینچ ایسی ہوگی جو خاص طور پہ ڈیپر نالج, جو شریعت کے فقہ اور علماء کا, جو بڑے مجتہدین اور بڑے مفسرین محدثین کا کام, وہ بینچ لے گی. تو وہ تو ایز اے پروفیشن, وہ تو ان کی یہ زندگی ہے, تو انہوں نے کرنا ہی کرنا ہے. ورنہ دین کا انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون سیکیور کیسے ہونا اگر وہ نہیں کریں گے؟ تو یہ علماء سے دین بچا ہوا ہے. باقی جو اچھی بات پھیلانے کا کام ہے یہ پوری امت کا ہے. اس میں کسی اس کے اندر کسی کو جو ہے وہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ کسی خاص کا ہے. ہاں, اٹ شوڈ ناؤ. اب جب دین کی دعوت اور تبلیغ کو اور اس کی ایجوکیشن کو اور اس کی پروسیسنگ کو بالکل ہی ہلکا کر کے ہر قسم کے فنون اور لبرل آرٹس اور سائنسز کو اٹھا دیا گیا, تو ہم ڈیفینیٹلی کہیں گے اس کو اٹھانا چاہیے. اٹ شوڈ بی ٹیکن ایز اے کمپنی, اٹ شوڈ بی ٹیکن ایز اے پروفیشن, اٹ شوڈ بی ٹیکن ایز اے کمپلیٹ کیریئر, اٹ شوڈ بی ٹیکن ایز اے فل ٹائم جاب, اٹ شوڈ بی ٹیکن ایز سم تھنگ ٹو بی براٹ انٹو دی مارکیٹ, اٹ شوڈ بی سم تھنگ دیٹ ہیز اے اسٹیک ان دی مارکیٹ. ڈیفینیٹلی دعویٰ کے کام کو ہر لحاظ سے فور رنر ہونا چاہیے زندگی کی ہر فیلڈ میں. اینڈ دس ول بی, یہ میرا آخری سوال تھا. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھ, میرے لیے خاص دعا کریے گا, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیے. میری صحت کے لیے دعا کریے گا, اشارتاً کہہ رہا ہوں, بتا نہیں رہا زیادہ, تو میری صحت کے لیے بہت دعا کریے گا. اللہ تعالیٰ مجھے عافیت دے, اللہ تعالیٰ پوری امت کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, جہاں جہاں مسلمان جس بھی جگہ سے ہیں, انڈیا, پاکستان, جی سی سی, واٹس ایور. آئی لو یو آل, may Allah bless you all, may Allah preserve you all. کئی سنی بات میں جو غلطی تھی وہ ساری میری تھی, اللہ مجھے معاف کرے. اللہ آپ کو اپنی اپنی جگہوں پہ خوش اپنے ایمان میں رکھے. جزاکم اللہ خیر, واسن الجزاء, واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل شیخ عاطف ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. جزاک اللہ خیر.